बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ऐसा अजीबुल खलकत और खौफनाक जानवर जो कुर्ब क़यामत में ज़ाहिर होगा। ये अजीबुल खलकत जानवर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से लोगों से बातें करेगा। इस जानवर के निकलने के बाद ऐसा क्या होगा कि काफिर हमेशा हमेशा के लिए काफिर रहेगा और मोमिन हमेशा हमेशा के लिए मोमिन रहेगा। इसके ज़हूर के बाद कोई मोमिन काफिर ना बन सकेगा और ना ही कोई काफिर मोमिन बन सकेगा। दोस्तों, ये अजीबुल खलकत जानवर कौन होगा और अल्लाह तबारक व तआला इस जानवर को इस दुनिया के अंदर कब जाहिर फरमाएगा और ये लोगों से किस तरह गुफ्तगू करेगा और इस जानवर की शक्ल और सूरत कैसी होगी और इस खौफनाक जानवर को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा मुबारक और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी क्यों दी जाएगी और ये जानवर अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत का शाहकार मुसलमानों और काफिरों के दरमियान फ़र्क किस तरह करेगा और ये खौफनाक जानवर इस रोए ज़मीन के अंदर कितनी देर तक रहेगा। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और हर जान को मौत का मज़ा चखना है और क़यामत के दिन तुम्हें तुम्हारे अमाल के पूरे पूरे बदले दिए जाएंगे, और जिससे आग से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया तो वो कामयाब होगा, और दुनिया की ज़िंदगी तो धोखे का सामान है। दोस्तों, क़यामत के दिन वही लोग कामयाब होंगे जो इस दुनिया से ईमान की हालत में गए होंगे। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला क़यामत से पहले ऐसे एक जानवर को भेजेगा जो मोमिनों और काफिरों के दरमियान फ़र्क कर देगा। और इस जानवर का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में कुछ यूँ बयान फरमाता है, और जब हमारा वादा पूरा होने का वक्त करीब आएगा तो हम उनके लिए ज़मीन से एक जानवर निकालेंगे जो उनसे कलाम करेगा कि ये लोग हमारी आयत पर यकीन नहीं करते थे। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात को 6 दिन के अंदर तख्लीक फरमाया, और जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात की तख्लीक फरमाई, वैसे ही अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात के ख़त्म होने का वक्त भी मुकर्रर फरमा दिया। अनकरीब इस कायनात को फना कर दिया जाएगा और इस कायनात की हर चीज़ अपने अंजाम को पहुँचेगी। ये कायनात किस तरह फना होगी और इस कायनात की हर चीज़ अपने अंजाम को कैसे पहुँचेगी, इसके बारे में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले अपनी हदीस के अंदर वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमा दिया। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया के फना होने और क़यामत के कायम होने की तमाम तर निशानियों को बयान फरमा दिया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम ना होगी कि जब तक ये 10 बड़ी निशानियां ज़ाहिर ना हो जाए, और इन्हीं 10 बड़ी निशानियों में से एक बहुत बड़ी निशानी दावतुल अर्ज़ भी है। दावतुल अर्ज़ एक ऐसा जानवर है जो कुर्बे क़यामत में अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से इस दुनिया में ज़ाहिर होगा। ये जानवर कहाँ से निकलेगा, इसके बारे में रिवायात में आता है कि क़यामत से पहले अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से सफ़े मरवा पहाड़ फट जाएगा और इससे एक जानवर ज़ाहिर होगा जिसका नाम दावतुल अर्ज़ होगा। दोस्तों, दावतुल अर्ज़ क़यामत की वो खौफनाक निशानी है कि जिसका शुमार हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की बड़ी निशानियों में ज़ाहिर फरमाया है। जैसे कि रिवायात में आता है कि हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि हम लोग आपस में गुफ्तगू कर रहे थे और हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए, और हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम लोग क्या बातें कर रहे हो। तो सहाबा कराम ने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम लोग क़यामत के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं। तो हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम ना होगी कि जब तक तुम ये 10 निशानियां ना देख लो। फिर हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत की इन 10 बड़ी निशानियों का जिक्र फरमाया। क़यामत की पहली बड़ी निशानी धुएं का निकलना, और दूसरी निशानी दज्जाल का इस दुनिया में ज़ाहिर होना, और तीसरी निशानी दावतुल अर्ज़ जानवर का इस दुनिया में ज़ाहिर होना, और चौथी निशानी मगरिब से सूरज का तलू होना। पांचवी निशानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इस दुनिया में दोबारा से नाजिल होना, और छठी निशानी याजूज माजूज कौम का इस दुनिया में ज़ाहिर होना। क़यामत की सातवीं बड़ी निशानी मशरक़ में ज़मीन का धंस जाना, और आठवीं निशानी मगरिब के अंदर ज़मीन का धंस जाना, और नवीं निशानी जज़ीरे अरब के अंदर ज़मीन का धंस जाना। 10वीं निशानी यमन से एक ऐसी आग ज़ाहिर होना जो लोगों को हाँक कर मैदान महशर की तरफ ले जाएगी। दोस्तों, क़यामत की इन 10 बड़ी निशानियों में हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावतुल अर्ज़ का भी जिक्र फरमाया है। कुर्बे क़यामत में जब सफ़ा मरवा पहाड़ फट जाएगा तो उसमें से अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से ये खौफनाक जानवर ज़ाहिर होगा जो लोगों से फसीह ज़बान में कलाम करेगा, और ये जानवर दूसरे जानवरों से बिल्कुल अलग होगा। इसका कद 7 गज लंबा होगा, और उसका चेहरा आदमियों जैसा होगा, और उसकी आंखें खंजीर जैसी होंगी, उसके पाँव ऊँट जैसे होंगे,
اور اس کی گردن گھوڑے جیسی ہوگی اور اس کے کان ہاتھی جیسے ہوں گے اور اس کے سر پر اون کے بال ہوں گے، اس کے بالوں میں ہر طرح کا رنگ موجود ہوگا۔ اس جانور کی دم گھوڑے جیسی ہوگی اور اس جانور کی کمر ہرن جیسی ہوگی، اس کے سینگ 12 سینگ جیسے ہوں گے اور اس کے ہاتھ بندر جیسے ہوں گے۔ دوستوں، اس روایت سے اندازہ لگائیں کہ یہ جانور کس قدر خوفناک اور عجیب الخلقت ہوگا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا ایک عجیب و غریب نشانی ہوگی۔ دوستوں، یہ جانور اتنی تیزی رفتاری کے ساتھ اس روئے زمین میں سفر کرے گا کہ اس کی رفتار اتنی تیز ہوگی کہ کوئی بھی اسے پکڑ نہ سکے گا۔ اس جانور کے ایک ہاتھ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک ہوگا اور دوسرے ہاتھ میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی۔ اس وقت جو شخص کامل ایمان والا ہوگا تو یہ جانور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا مبارک سے اس انسان کے ماتھے پر ایک لکیر کھینچے گا اور اس لکیر کے بعد اس مومن کا چہرہ پہلے سے زیادہ روشن اور تر و تازہ ہو جائے گا اور اس کا چہرہ ایمان کے نور سے چمکنے لگے گا۔ اور جو شخص منافق اور کافر ہوگا تو یہ جانور حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی کے ذریعے اس کے ماتھے پر ایک مہر لگا دے گا، جس مہر کی وجہ سے اس منافق اور کافر شخص کا چہرہ مزید سیاہ اور بے رنگ ہو جائے گا۔ دوستوں، یہ جانور کس قدر بڑا ہوگا؟ اس کے دونوں کندھوں کا درمیانی فاصلہ 3 میل ہوگا۔ اس طرح یہ جانور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے پوری روئے زمین میں سفر کرے گا اور مومنوں کے چہرے پر مومنوں کی نشانی لگائے گا اور کافروں کے چہرے پر کافروں کی نشانی لگائے گا۔ اس نشانی کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں اور کافروں کے درمیان ایک ایسا فرق فرما دے گا کہ اس کے بعد کوئی مومن کافر نہ بن سکے گا اور کوئی کافر دوبارہ مومن نہ بن سکے گا۔ جو مومن ہوگا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مومن رہے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا حقدار بنے گا، اور جو کافر ہوگا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کافر رہے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کا مستحق قرار پائے گا۔ دوستوں، روایات میں آتا ہے کہ یہ جانور اس دنیا کے اندر 120 سال تک رہے گا۔ دوستوں، جب یہ جانور اس دنیا کے اندر ظاہر ہوگا اور جب اس دنیا کے اندر پہلا سر پھونک دیا جائے گا تو اس کا دورانیہ 120 سال کا عرصہ ہوگا۔ دوستوں، قرب قیامت کا یہ وہ وقت ہوگا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کو کافروں سے جدا کر دے گا۔ اس وقت ایمان والوں کا ایمان بالکل ظاہر ہو جائے گا اور کفار کا کفر بالکل واضح ہو جائے گا۔ اس وقت کوئی بھی انسان نہ تو اپنا ایمان چھپا سکے گا اور نہ ہی کوئی کافر اپنا کفر چھپا سکے گا۔ اس کے بعد جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا تو یہ جانور غائب ہو جائے گا اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ایک میٹھی اور خوشبودار ہوا چلائے گا، اور وہ ہوا جب ایمان والوں کے بلغوں کے نیچے سے گزرے گی تو تمام ایمان والے مرنا شروع ہو جائیں گے، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ اس روئے زمین سے تمام ایمان والوں کو اٹھا لے گا۔ اس وقت تک کوئی بھی ایمان اس روئے زمین پر باقی نہ رہے گا۔ اس وقت اس روئے زمین کے اوپر صرف کفار اور مشرک لوگ ہی باقی رہیں گے۔ دوستوں، یہ وہ وقت ہوگا کہ جب کوئی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لینے والا اس روئے زمین پر باقی نہ رہے گا، اور یہ وہ وقت ہوگا جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم پورا ہوگا اور جو کچھ بھی اس زمین پر ہے وہ فنا ہونے والا ہے، اور تیرے رب عز و جل کی ذات باقی رہنے والی ذات ہے جو صاحب جلال ہے اور اکرام کرنے والا ہے۔ دوستوں، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت سے پہلے تمام ایمان والوں کو اس دنیا سے اٹھا لے گا اور قیامت کفار پر قائم ہو جائے گی، اور اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دے گے، اور حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے سور پھونکیں گے اور یہ دنیا تباہ برباد اور فنا ہونا شروع ہو جائے گی، اور اس کائنات کی ہر چیز اپنے انجام کو پہنچے گی۔ اس دنیا کا نام و نشان تک مٹا دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایمان کے ساتھ اس دنیا سے رخصتی نصیب فرمائے اور ایمان کی حالت میں جینا مرنا نصیب فرمائے، اور اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں موت عطا فرمائے اور جنت میں ان کا پڑوس نصیب فرمائے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔